मैंने ने कहा कि शेख साहब खान साहब चाहते क्या, और ये मैं आपको हल्फन कह रही हूँ कि उसके अंदर जो शेख रशीद साहब ने कहा कि खान साहब का इस वक्त टारगेट वजीर आजम बनना नहीं। मैं एकदम चौंक गई। मैंने कहा क्या मतलब, अपने आप को औलिया और उन दीनी जो हमारे मज़हब के अंदर या हमारे दीन के अंदर मोतबर लोग रहे हैं और उनके किरदार जो रहे हैं दीन को फैलाने में, वो अब अपने आप को उस कैटेगरी में लेके जाना चाहते हैं। नाउज़ बिल्ला जो चेयरमैन पीटीआई की वालदा हैं, उनका और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मोहतरमा हमारे पीपल्स पार्टी के वोटर सपोर्टर थे। वो हमारा मेहनत कश मजदूर और रेडी वाला और एक काम पिसा हुआ तबका था जो अपनी ज़रूरियात के लिए रोटी कपड़े मकान की तगोदो के लिए उनको ज्वाइन करके सुहाने ख्वाब देख रहा था। दूसरी तरफ जो PMLN थी, ये एक सरमायादारों की जमात थी, ट्रेडर्स की जमात थी, सनतकार जो हैं इसके वोटर सपोर्टर थे और मालदार असामियाँ सारी इसके पीछे खड़ी होती थी। एक मिडिल क्लास पढ़े लिखे लोग जो थे, जो इन दोनों की सियासत से तंग थे और वो ये समझते थे कि इस पाकिस्तान को ये नस्ल दर नस्ल जो हुक्मरानी है उससे इस नहज पर पहुंचा दिया कि कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान गुम हो गया, खो गया और उसकी तलाश करें। और उसके लिए उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ देखना शुरू किया। चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ को एक मसीहा के रूप में उन्होंने ओन किया, सपोर्ट किया और हर तरह का उनके लिए तगो दो तन मन जो कुर्बान कर सकते थे उन्होंने किया। लेकिन अब हुआ क्या कि जो एहसानात जो उनकी एक कह लें एज अ PTI वो जमात बनाने में हमारे ये तलख हकीकत है, लेकिन हकीकत है कि इमरान खान 22 साल जो हैं वो 20 से 25 लोगों के ज़्यादा लोग उनकी जमात में नहीं आते। फिर एकदम से 22 साल के बाद 2010-11 के बाद एक सिनेरियो चेंज होता है और हजूम के हजूम उनकी जमात में शामिल होते हैं और उनका वही बयानिया, वही उनका मैनिफेस्टो, वही उनकी पर्सनालिटी, वही वो वर्ल्ड कप जीतने वाले 92 का वही हीरो। लेकिन एकदम से उनको जो पजीराई मिलती है और स्पेशली नौजवान जिस तरह उनके साथ खड़े होते हैं और एक उम्मीद लगाते हैं और उन्हें अपना मसीहा मानते हैं, तो वो ट्रैक से उतर जाते हैं। अल्लाह को गरूर जो है वो पसंद नहीं है और गरूर जो है और तकब्बर जो है वो कायनात में जिसने भी किया अल्लाह ने उसको निशान इबरत बनाया। खान साहब का जो इक़्तिदार के अंदर आने वाला रूप था वो मैं कल्ला ही काफ़ी वाला जो नारा था और अपने आप को अब वो सियासी लीडर्स के साथ मुकाबला नहीं कर रहे थे। नाउज़ बिल्ला वो मुर्शद और अपने आप को बाकी इंसानों से सुपीरियर समझते हुए वो और तरह की एक फ्रेम ऑफ माइंड में चले गए हुए थे। और मैं आपको ये कहती चलूँ कि मुझे ये सारे प्रोसेस से कुछ 6 महीने पहले शेख रशीद से मिलने का चांस मिला, तो हम दोनों बैठे कुलीग्स हैं, ज़ाहिर है इकट्ठे 22-23 साल से सियासत कर रहे हैं। मैंने कहा कि शेख साहब खान साहब चाहते क्या हैं, क्योंकि जो ही उन्होंने सियासी मोर्चे से अपनी तोपें उठा के उनका रुख जो था वो अस्करी अदारे और नेशनल सिक्योरिटी ऑपरेटर्स की तरफ कर दिया, तो मैंने कहा जी ये क्या चाह रहे हैं और ये क्यों ऐसा करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर मैं सच्ची गल दसूँ, और ये मैं आपको हल्फन कह रही हूँ कि उसके अंदर जो शेख रशीद साहब ने कहा कि मैं आपको ये हल्फन कह रहा हूँ कि जो खान साहब का इस वक्त टारगेट वजीर आजम बनना नहीं। मैं एकदम चौंक गई। मैंने कहा क्या मतलब, उनका कोई भी सियासतदान जो है अपनी जमात को लीड करता है, अल्टीमेटली जो प्रीमियर सीट है उस पर आना चाहता है और इस मुल्क को डिलीवर करना चाहता है, वो क्यों प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहेंगे। तो उन्होंने कहा नहीं, प्राइम मिनिस्टर की सीट अब वो समझती हैं बहुत छोटी है। मुझे ये शक है डॉक्टर कि कहीं वो अपने आप को औलिया और उन दीनी जो हमारे मज़हब के अंदर या हमारे दीन के अंदर मोतबर लोग रहे हैं और उनके किरदार जो रहे हैं दीन को फैलाने में, वो अब अपने आप को उस कैटेगरी में लेके जाना चाहते हैं।
اور ان کے لیے یہ، اور آپ نے دیکھا کہ پھر وہاں زمان پاک میں مرشد چوک بھی بنا، پھر آپ نے دیکھا کہ وہاں افطاری کے دوران ایک بچی کو ورگلا کے ایک بیانیہ دیا گیا کہ نعوذ باللہ جو چیئرمین پی ٹی آئی کی والدہ ہیں ان کا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ محترمہ فخر زماں ہمارے لیے وجہ تخلیق کائنات جو ہیں، ان کا ایک یعنی کہہ لیں کہ لیول یا پوزیشن یا حیثیت ہے، اس کے بعد کسی نے اس بچی کو ٹوکا نہیں، لائیو وہ سوشل میڈیا پہ تقریریں چلیں. تو یہ وہ ساری سوچ تھی جس کی عکاسی شیخ رشید وقت سے پہلے کر رہے تھے کہ جس قسم کا ان کا بیانیہ چل رہا ہے یا جس قسم کا ماحول ان کے ارد گرد میں دیکھتا ہوں، تو یہ سیاست والا ماحول نہیں ہے، کیونکہ سیاست کے داؤ پیچ اور ہوتے ہیں، سیاست کے رنگ اور ہوتے ہیں، سیاست کے بیانیے اور ہوتے ہیں، سیاست کے اندر آپ سیاسی مورچوں پہ فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ کوئی رنگ ڈھنگ جو تھے نا وہ ڈیفرنٹ تھے. انفارچونیٹلی جب 9 مئی کا دیکھیں یہ کہ بھئی وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، تو کبھی بھی یہ 9 مئی ایک دم سے نہیں ہوا. اس کی آبیاری، اس کی انجینئرنگ، اس کی مینپولیشن اور وہ زہر آلود بیانیہ اور پروپیگنڈا جو ہے ان نوجوانوں میں ڈالنے کا ایک مسلسل عمل جو تھا بیک گراؤنڈ میں چل رہا تھا. تو جب یہ 9 مئی کا واقعہ ہوتا ہے تو آپ نے دیکھا کہ جن بچوں کا آپ نے ذکر کیا، سب سے پہلے وہ ان کو ڈس اون کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ تو میرے کارکن ہی نہیں ہیں، وہ ہماری بیٹیاں جو آج قیدیں بھگت رہی ہیں، اور ہمارے معاشرے میں کسی کی بہن کا، بیٹی کا، بیوی کا جیل جانا اور اس طرح سے مقدمات میں پیش ہونا وہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے. لیکن ہماری وہ بیٹیاں جو ہیں وہ ایک ایسے بیانیے کو اون کر کے جو کہ سوائے ان کی تباہی کے اور کچھ نہیں تھا، تو وہ گمراہ ہوئیں. جو اسمارٹ ڈار نے کل بیان دیا اور اس کے اندر ایاک نعبد و ایاک نستعین کا جو جماعت جو ہے پرچار کرتی رہی، وہ سب سے زیادہ وہ جماعت گمراہی کے رستے پہ رہی، اور صراط مستقیم پہ آنے کے لیے اسے بہت سارے پاپڑ بیلنے پڑنے ہیں. ابھی یہ اکا دکا جو لوگ ڈسوسیٹ ہو کے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کر رہے ہیں، تو یہ ہمارے ان تمام دعووں کی توثیق کر رہے ہیں، اس پہ مور لگا رہے ہیں کہ جو میں کہہ رہی تھی اور جو استحکام پاکستان پارٹی کے دیگر لیڈران کہہ رہے تھے کہ جس عمران خان کو یا چیئرمین پی ٹی آئی کو ہم نے مسیحا بن کے صادق اور امین کے روپ میں وزیر اعظم ہاؤس پہنچایا تھا، جو ہی وہ وزیر اعظم بن گئے تو ان کے تیور بھی بدل گئے، ان کی سوچ بھی بدل گئی، ان کا نظریہ بھی بدل گیا، اور ان کا ایک وے فارورڈ اور جو اگلی منزل تھی وہ بھی بدل گئی. انہوں نے اپنے آپ کو الجھا لیا اور ایسے ایشوز میں جو ہمارے ایشوز نہیں تھے. انہوں نے وہ اپنی طاقت کا استعمال پاکستان مخالفین پہ کرنے کی بجائے وہ اپنی جو سٹرینتھ اور پاپولیرٹی تھی وہ پاکستان کے وجود پہ زخم لگانے والی قوتیں جو تھیں بیرونی ایجنڈے کے تحت جو متحرک اور پاکستان میں دہشت گردی جیسی کارروائیاں کر رہی تھیں، ان پہ اپنی توانائیاں صرف کرنے کی بجائے انہوں نے ٹوٹل اپنا جو فوکس تھا اور محور اور مرکز تھا وہ قومی اداروں کو بنا لیا، اور انہوں نے یہ مسلسل بیانیہ دینا شروع کر دیا کہ جناب میں اپنی پاپولیرٹی کو ٹیسٹ کرتے ہوئے اداروں پہ چڑھائی کروں گا، اور اپنی میٹنگز کے تو یہ اندر پاپولیرٹی میں نے سٹارٹ سنا کہیں گی آپ